अस्सलाम वालेकुम लिब्राज, मैं हारिस अज़मी प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ इस हफ़्ते की एस्ट्रोलॉजिकल रिसर्चेज़ लेकर। पिछले हफ़्ते ईद की कुछ मसरूफियात की बिना पर और तबीयत की थोड़ी नासाजी की बिना पर मैं वीडियो आपकी खिदमत में पेश नहीं कर सका, लेकिन इस वीडियो में जो हमने पिछले हफ़्ते मिस किया है वो सब तफसील बयान करूँगा। और ये हफ़्ता काफ़ी मसरूफियत का है, 3 बड़े इवेंट्स के साथ ये 7 दिन आपके लिए गैर मामूली टाइम बिहेवियर जनरेट करेंगे। पिछले हफ्ते जो चीज़ हमने मिस की वो सिर्फ एक थी, सूरज 20 मई को आपके यहाँ 9th एंगल पर आ चुका है। पहले वो 8वें घर में था, वहाँ पर भी वो पॉजिटिव था, लेकिन जिस एंगल पर अब आया है यहाँ पर ये बहुत पॉजिटिव है। 20 मई से सूरज की पॉजिटिविटी आपको गैर मामूली लीडरशिप क्वालिटी प्रोड्यूस करके देगी। इस लीडरशिप क्वालिटी से आप अपनी फैमिली वेलफेयर के लिए बहुत अच्छे प्लान्स कर सकेंगे। अपनी ओवरसीज़ ट्रैवलिंग या ओवरसीज़ एजेंडाज़ को परफॉर्म करने के लिए आप अच्छे प्लान्स और सक्सेसफुल प्लान्स कर सकेंगे। सूरज के 9वें घर में होने की वजह से आपके अंदर इरादों की मजबूती भी पैदा होगी। जो चीज़ें पहले आप ग्रे एरियाज़ में रहकर करते थे, कभी सोचते थे मैं करूं, कभी सोचते थे मैं छोड़ दूं, अब ऐसा नहीं होगा। अब आप जब प्लान करेंगे तो परफेक्ट प्लान्स होंगे। सूरज 9th एंगल पर 30 दिन रहेगा, एक साल में एक ही दफ़ा 9th एंगल पर आता है। एंड इसकी वजह से आप एजुकेशन, हायर एजुकेशन, फैमिली वेलफेयर, इमोशनल स्टेबिलिटी, लीडरशिप क्वालिटी एंड डिसिप्लिनरी बिहेवियर कर सकेंगे। अब इस हफ्ते जो तब्दीलियाँ आएंगी उनमें से पहली तब्दीली सैटर्न की रेट्रोग्रेशन सामने आएगी 23 मई को। ये उसकी एनुअल रेट्रोग्रेशन है। हर साल सैटर्न 4 महीने के लिए रेट्रोग्रेड होता है। आपके यहाँ ये 5th हाउस में रेट्रोग्रेड होगा। 5th हाउस में ये काफ़ी पॉजिटिव था। अब जब रेट्रोग्रेड होगा तो वो प्लैनेट जो पॉजिटिविटीज़ दे रहा था, आपको कंट्रोल्स, आपको अथॉरिटी, आपको लीडरशिप क्वालिटीज़, आपका टाइम आपके लिए फसले बहार, आपकी लव इमोशंस, आपका डिसिप्लिन, अब वो थोड़ा सा मध्यम पड़ेगा। अगर आप गुस्सा करेंगे तो काउंटलेस होगा, आगे ही बढ़ता जाएगा। अगर आप डरेंगे या गमज़दा होंगे तो आप उन्हें कंट्रोल नहीं कर सकेंगे, आगे ही बढ़ते जाएंगे। अगर आप किसी पछतावे में मुब्तला हैं तो वो पछतावा बढ़ता ही जाएगा। इट इज़ ड्यू टू द सैटर्न रेट्रोग्रेशन। सैटर्न को शनि भी कहते हैं एंड शनि मीन्स टाइम। सो टाइम प्लैनेट इस वक्त रेट्रोग्रेड होगा। आप चीज़ों को जब जजमेंट करने लगेंगे तो सही जजमेंट्स नहीं कर सकेंगे, या जितनी कर पाते थे उतनी नहीं कर पाएंगे। फिर आपके अंदर इरिटेशन लेवल्स बढ़ेंगे। ये सैटर्न की रेट्रोग्रेशन 10 अक्टूबर तक चलेगी। इस दौरान कोई बड़े रिस्क लेना, मेजर डील्स बनाना, बड़ी इन्वेस्टमेंट्स करना, लव डिसीजंस लेना थोड़ा सा कमज़ोर माना जाता है। इसलिए कमज़ोर माना जाता है कि कहते हैं कि ख़िज़ां के सीज़न में बड़ी बड़ी सीडिंग्स या बड़े बड़े बीज नहीं बोए जाते। अगर तो कोई बड़ा डिसीजन अगले कुछ महीनों में, अब अक्टूबर तक आपने लेना है तो फिर आपको इसे रिपेयर ही करना होगा। और अगर कोई बड़ा डिसीजन नहीं लेना, जो ऑलरेडी डिसीजन ले चुके हैं उसी को आगे बढ़ाना है, तो फिर ठीक है, फिर आप ऐसे भी चल सकते हैं, आपको किसी रेमेडी की ज़रूरत नहीं। बहरहाल ये एक इवेंट था जो हर ही तरह के लिब्राज के लिए टाइम टेस्ट साबित होगा। लॉन्ग टर्म प्लैनेट अपना इम्पैक्ट बढ़ा देते हैं क्योंकि लंबे टाइम तक के लिए या तो अच्छे होते हैं या बुरे होते हैं। इस वक्त टाइम उनकी कमज़ोरी का है। तो 4 महीने एक लंबा टाइम है। आउट ऑफ 12 मंथ्स अगर किसी के 4 महीने स्लो हो जाएं तो दैट मीन्स उसकी लाइफ में कुछ ना कुछ चेंजेस तो आएंगी। दूसरी जो एक प्लैनेटरी इवेंट होने वाला है वो 26 मई को होगा, चांद ग्रहण। चेंज आए कि चांद ग्रहण पाकिस्तान में नज़र नहीं आएगा, लेकिन उसके बावजूद क्योंकि ये सोलर इवेंट है, सोलर सिस्टम इवेंट है, तो ये आपके मूड पर असर ज़रूर डालेगा। पूरे चांद को ग्रहण होगा 26 मई को आपके 3rd हाउस में। एंड यू नो 3rd हाउस इज़ अ हाउस ऑफ फैमिली, अजीज़ व अकारब, दोस्त अहबाब एंड सराउंडिंग। जितने भी आप जिन लोगों से आपका डेली वास्ता पड़ता है, ये उन लोगों के साथ आपकी अटैचमेंट्स को, आपकी सिंसियरिटीज़ को, आपकी लविंग एबिलिटीज़ को शो करता है। एंड जब ग्रहण होगा तो उधर मूड स्विंग्स आ सकते हैं। एंड मूड स्विंग्स आने का मतलब ये है कि आपके लव वंस और आपके दरमियान तसादुम, ज़हनी हम आहंगी की कमी, एक दूसरे पर शकूक, ये पैदा हो सकते हैं। सो यू हैव टू केयरफुल। और जो तीसरा इवेंट इस हफ्ते आएगा वो 28 मई को आएगा। मरकरी रेट्रोग्रेड हो जाएगा आपके 9th एंगल पर। ये
خبر ایک طرح سے بہت بڑی ہے، لیکن ایک طرح سے آپ کے لیے کچھ سپورٹیو بھی ہے۔ بہت بڑی خبر اس لیے ہے کہ جب یہ جو مرکری ہے 9th اینگل کو ہی ریپریزنٹ کرتا ہے، مطلب 9th اینگل کا یہ اپنا گھر ہے، 9th اینگل اس کا اپنا گھر ہے، اور یہاں پر یہ اسٹوڈنٹس کے لیے بہت اچھا ہوتا ہے، ہائر ایجوکیشن والوں کے لیے، ٹیچرز کے لیے، ذہنی کارکردگی کے کوئی بھی کام کرنے کے لیے، سیاست دانوں کے لیے، اور یہ پچھلے 4 مئی سے یہ ادھر ہی ہے۔ اب جب ریٹروگریڈ ہوگا تو مزید پیچھے کو آ جائے گا۔ مزید پیچھے کو آنے کا مطلب یہ ہے کہ جب جون کے اینڈ پر ڈائریکٹ ہوگا تو 9ویں گھر میں گھومتا رہے گا، پہلے پیچھے کو آئے گا پھر آگے کو جائے گا، تو ایک لمبا ٹائم 9ویں گھر میں رہے گا۔ لیکن یہ اس کا پلس پوائنٹ ہے کہ لمبا ٹائم 9ویں گھر میں گزارے گا تو اس کی وجہ سے اسٹوڈنٹس کو، مائنڈ ایبیلٹی پرفارم کرنے والوں کو، کریٹیو لبراس کو، فیشن ڈیزائنرز کو، میڈیا سے ریلیٹڈ لبراس کو، ٹیچرز کو، وکیلوں کو، ڈاکٹرز کو، اسٹوڈنٹس کو، ان سب کو فائدہ، سائنٹسٹ کو، ان سب کو فائدہ ہوگا۔ بٹ منفی پہلو کیا ہے کہ جتنے دن ریٹروگریڈ رہے گا اتنے دن تھوڑی سی اریٹیٹنگ بیہیویئرز پروڈیوس کرے گا، قوت حافظہ میں کمی، کانسنٹریشن میں کمی، ایکسپلینیشنز میں کمی، ایسی چیزیں رہیں گی۔ بٹ آخری بات جو آپ کی حق میں جاتی ہے کہ جب سے سورج یہاں پر آیا ہے 20 مئی سے، وہ اس مرکری کی ریٹروگریشن کو منیمم کر دے گا، بہت منفی نہیں ہونے دے گا۔ تو اسٹوڈنٹس اگر بریلینٹ اسٹوڈنٹس ہیں تو وہ اپنی بریلینس کے ساتھ ہی آگے بڑھ سکیں گے۔ اگر کوئی ریسرچ ورک کر رہا ہے تو بہت زیادہ ٹربل نہیں آئے گی، البتہ یہ ضرور ہوگا کہ اسے تھوڑی سٹرگل بڑھانی پڑے گی۔ تو یہ جو تیسرا ایونٹ ہے مرکری کی ریٹروگریشن، یہ آپ کے لیے اتنا ٹربل میکر نہیں ہوگا، لیکن اس کے باوجود آپ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ مرکری ریٹروگریڈ ہی نہیں ہوا، بہرحال اس کی ریٹروگریشن تھوڑا بہت تو پنچ کرے گی۔ سو اوور ویو دوں تو سورج کی پوزیشن لیڈرشپ کوالٹیز کے لیے، ایجوکیشن کے لیے، ڈسپلنری لائف کے لیے، اینڈ آپ کے ارادوں کی طاقت کے لیے، آپ کی لیڈرشپ، ان سب کے لیے اچھی۔ اینڈ اسی ہاؤس میں 9th اینگل پر یہ وینس ہے وچ از سو پروڈکٹیو فار لو لائف۔ اینڈ سیٹرن کی ریٹروگریشن آپ کو تھوڑا سا کنٹرول لیس کرے گی، اینڈ آپ کو اسے بیلنس کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ اینڈ مرکری کی ریٹروگریشن اور چاند گرہن آپ کے لیے صرف موڈز کو ڈسٹرب کرے گا، اینڈ ان دونوں چیزوں کو آپ ریکور کر سکتے ہیں سورہ شمس پڑھ کے، سفید رنگ کی چیز جمعے کے دن خیرات کر کے، اینڈ ایز اے لبرا اگر آپ اوپل پہنیں، بلو ٹوپاز پہنیں، بلو سفائر پہنیں، یلو سفائر پہنیں، تو یہ ایسے سٹونز ہیں جو آپ کو فرینڈلی ریڈیشنز دے سکتے ہیں، اور ان فرینڈلی ریڈیشنز کی وجہ سے آپ اپنے ان نیگیٹو ایونٹس کو، ان نیگیٹو سولر ایونٹس کو ریکور کر سکتے ہیں۔ مجھے بہت امید ہے کہ لبراز کے اندر اتنی لچک، اتنی الاسٹک ہوتی ہے کہ وہ ان سیزنز کو بہت اچھے انداز سے ڈیل کر جائیں گے۔ اپنے پلانز کو کبھی بھی ڈاؤن پیچز، بیڈ پیچز یا نیگیٹو امپیکٹس آف سولر سسٹم کی وجہ سے رد نہیں کیا کرتے، چیزوں کو مینیج کیا کرتے ہیں۔ یہ سیم اسی طرح ہے جس طرح اگر لیٹ سے سردیاں آ جائیں تو کوئی آدمی کہے کہ اب تو سردیاں آ گئی ہیں اور سردیاں 4 مہینے چلیں گی، لہٰذا میں اب کوئی کام نہیں کرتا، تو بے وقوف کہلائے گا، زندگی کی دوڑ میں پیچھے رہ جائے گا اپنے 4 مہینے ضائع کر کے۔ معاملہ کیا کرنا تھا اس کو کہ ان سردیوں کو کاؤنٹر کرنا تھا اور اپنی روٹین لائف کو سسٹین کرنا تھا۔ اینڈ کاؤنٹر کرنے کے کئی طریقے تھے۔ سردیوں میں سویٹرز پہن لیے جاتے ہیں، سوپ پیے جاتے ہیں، شیلٹرز اختیار کیے جاتے ہیں، گرم چیزوں سے اپنے آپ کو گرم رکھا جاتا ہے اور سردیوں کے امپیکٹ کو منیمم کر دیا جاتا ہے۔ جب وہ منیمم ہو جاتے ہیں تو آپ اپنی لائف کو سسٹین کر پاتے ہیں۔ اسی طرح یہ ریٹروگریشن جو 4 مہینے کے لیے آئے گی سیٹرن کی، اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ 4 مہینے چپ کر کے بیٹھ جائیں اور سوچیں کہ اب کیونکہ ایسٹرولوجیکل نیگیٹو ٹائم شروع ہو گیا ہے تو اب ہم کچھ نہیں کریں گے۔ سب کام آپ کو اسی طرح کرنے، بٹ جو کمپلیکیشنز، جو سمٹمز کمپلیکیشنز کے کھڑے ہوں آپ کو انہیں ریپیئر کرنا ہے، ریپیل کرنا ہے۔ ریپیئر اینڈ ریپیل کے لیے پروفیشنل رائے، پروفیشنل ریمیڈیز بھی میں نے آپ کو دے دی۔ سورہ شمس پڑھنا، بلو سفائر، روبی، بلو ٹوپاز، یہ سب ایسے سٹونز ہیں جو انہیں ریپیئر کر سکتے۔ بٹ اگر اس کے باوجود کوئی لبرا الجھا پڑا ہے، کوئی لبرل لیڈی اپنے ریلیشن کو تباہ کر رہی ہیں، اپنی صحت کو یا اپنے مائنڈ کو یا اپنی ایجوکیشنل ایکٹیویٹیز کو، تو وہ ویک لبراز ہوں گے۔ اگر آپ کو ابتدائی دنوں میں 23 مئی کے فوراً ہی بعد ٹربلز شروع ہو جائیں تو دیٹ مینز کہ آپ کو اگلے 4 مہینے ان ٹربلز کو سہنے کی ضرورت نہیں، پھر اپنی ریمیڈیز کی طرف جائیے یا اپنی ڈائگنوسز کی طرف جائیے۔ ڈائگنوسز کے لیے برتھ چارٹ ایک بہترین آرٹ آف ڈائگنوسز ہے۔
बार चार्ट अगर कैलकुलेशंस आप करवाना चाहें तो इसके लिए नंबर भी नीचे चलते रहते हैं, आप इन पर रब्ता करके अपनी कैलकुलेशंस करवा सकते हैं। बट वो फ्री फोरम नहीं है लिब्रास, होपफुली आप अंडरस्टैंड करेंगे। लेकिन जब डायग्नोसिस हो जाती है तो आपको ये बात पता चल जाती है कि प्रॉब्लम कितनी है और उसे कितनी बड़ी रेमेडी से रिजॉल्व किया जा सकता है। ये बड़े बड़े इवेंट्स थे, इसको मैंने बहुत तेज़ी से बयान किया है, लेकिन अभी भी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो रह गई हैं, उन्हें मज़ीद मैं एक्सप्लेन करना चाहता हूँ। कमिंग वीडियो में अभी और मौका मिलेगा आपको डिफ़ाइन करने का, हम लोग बयान करते रहेंगे। फिर कोई ऐसी चीज़ जो आप स्पेशली अपनी लाइफ के बारे में डिस्कस करना चाहते हैं तो आप कमेंट्स में इजहार कर दीजिएगा, मैं कोशिश करूँगा उसका जवाब दे सकूँ या अगली वीडियोज़ में उसे शामिल कर सकूँ। आखिरी टेक्निकल खबर देकर फिर बात को ख़त्म करते हैं। अगर चांद ग्रहण 26 तारीख को हुआ है तो रूल्स ऑफ एस्ट्रोलॉजी के मुताबिक अगले 20 दिन के अंदर अंदर सूरज ग्रहण भी होगा। वो एक अलग से इम्पैक्ट देता है, और वो इम्पैक्ट जैसे ही सामने आने लगेगा तारीखों पे मैं आपको उसकी वीडियो भी तफसीलन बना कर दे दूँगा। अब मुझे इजाज़त दीजिए लिब्रास, मेरी आखिर पर 2 दरख्वास्तें हमेशा की तरह। अगर मेरा ये रिसर्च वर्क, मेरे ये एक्सपीरियंसेस या बर वक्त आपको ये एनालिसिस करके इंफॉर्मेशन आप तक पहुंचाना आपको पसंद आता हो या आपके किसी काम आता हो ज़िंदगी में, तो मुझे और मेरी टीम को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखिएगा। आपकी दुआएं ना सिर्फ मेरे लिए इस दुनिया का बल्कि आखिरत का सबसे कीमती सरमाया है। चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपकी सब्सक्रिप्शन हमारी हौसला अफजाई की वजह बनती है, और इसी सब्सक्रिप्शन की वजह से हम पाकिस्तान में नंबर 1 हैं एस्ट्रोलॉजिकली। आपकी मोहब्बतों का मैं इंतज़ार करूँगा, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। अगले हफ्ते तक के लिए अल्लाह ने के बाद।